अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामाईन, हमारी तख्ती नंबर 11 से सबक चल रहा था, तो आइए सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ता काफ ज़बर तक, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, तकज़ी बा दो ज़ेर बिन, तकज़ीबिन वक़फ़न तकज़ीब। ता सीन ज़बर तस, नून या ज़ेर नी, तस्नी मीम दो ज़ेर मिन, तस्नीमिन वक़फ़न तस्नीम। मीम सीन ज़ेर मिस, काफ या ज़ेर की, मिस्की नून दो ज़बर नन, मिस्कीनन वक़फ़न मिस्कीना। मीम मीम ज़बर मम, नून वाव पेश नू, ममनू नून दो ज़ेर निन, ममनूनिन वक़फ़न ममनून। मीम हा ज़बर मह, फा वाव पेश फू, महफू ज़ा दो ज़ेर रिन, महफूज़िन वक़फ़न महफूज़। मीम खा ज़बर मख, ता वाव पेश तू, मख्तू मीम दो ज़ेर मिन, मख्तूमिन वक़फ़न मख्तूम। मीम सीन ज़बर मस, रा वाव पेश रू, मसरू रा दो ज़बर रन, मसरूरन वक़फ़न मसरूरा। मीम शीन ज़बर मश, हा वाव पेश हू, मशहू दाल दो ज़ेर दिन, मशहूदिन वक़फ़न मशहूद। हमज़ा बा ज़बर अब, वाव अलिफ ज़बर वा, अबवा बा दो ज़बर बन, अबवाबन वक़फ़न अबवाबा। मीम साद ज़बर मस, फा वाव पेश फू, मसफू फा ज़बर फह, मसफूफ़ा ता दो ज़ेर तिन, मसफूफ़तिन वक़फ़न मसफूफ़ा। हमज़ा ज़ा ज़बर अज़, वाव अलिफ ज़बर वा, अज़वा जीम दो ज़बर जन, अज़वाजन वक़फ़न अज़वाजा। हमज़ा शीन ज़बर अश, ता अलिफ ज़बर ता, अश्ता ता दो ज़बर तन, अश्तातन वक़फ़न अश्ताता। हमज़ा ता ज़ेर इत, आइन खड़ी ज़बर आ, इतआ मीम दो पेश मुन, इतआमुन वक़फ़न इतआम। हमज़ा आइन ज़बर अ, नून अलिफ ज़बर ना, अअना बा दो ज़बर बन, अअनाबन वक़फ़न अअनाबा। हमज़ा फा ज़बर अफ, वाव अलिफ ज़बर वा, अफ़वा जीम दो ज़बर जन, अफ़वाजन वक़फ़न अफ़वाजा। हमज़ा लाम ज़बर अल, फा अलिफ ज़बर फा, अल्फा फा दो ज़बर फन, अल्फाफन वक़फ़न अल्फाफा। क़ाफ रा पेश कुर, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, क़ुरआ नून दो पेश नुन, क़ुरआनुन वक़फ़न क़ुरआन। हमज़ा लाम ज़बर अल, हामीम ज़बर हम, अलहम दाल पेश दू, अलहम्दु वक़फ़न अलहम्द। वाव लाम ज़बर वल, फा जीम ज़बर फज, वलफज रा ज़ेर री, वलफजरी वक़फ़न वलफज्र। वाव लाम ज़बर वल, फा ता ज़बर फत, वलफत
حا پیش حو والفتح وقفا والفتح واو لام زبر وال عين صاد زبر عص والعصر را زير والعصر وقفا والعصر ميم زير مي نون لام زبر نل من الميم عين پیش مع من المع صاد زير صي من المعصي را کھڑی زبر را من المعصرا تا زيرتي من المعصرات وقفا من المعصرات ميم زبر ما عين لام زبر عل مع العين سين پیش عس مع العس را زير مع العسر وقفا مع العسر ميم لام زبر مل قاف ألف زبر قا ملقى را زير ملقاري عين زبر ع ملقارعة تا پیشتو ملقارعة وقفا ملقارعة واو زبر و همزة زير إي وإي ذال لام زبر ذل وإذا الميم واو زبر مو وإذا المو همزة الٹا پیش او وإذا الموء دال زبر ده وإذا الموءودة تا پیشتو وإذا الموءودة وقفا وإذا الموءودة يا نون زبر ين را پیش رو ينظر را لام پیش رل ينظر الميم را زبر مر ينظر المر همزة پیش او ينظر المرء وقفا ينظر المرء كاف لام زبر كل فا زبر فا كالفا را ألف زبر را كالفرا شين لام زير شل كالفراشل ميم با زبر مب سا واو بيسو كالفراش المبسو سا زير سي كالفراش المبسوس وقفا كالفراش المبسوس كاف لام زبر كالعين ها زير عه كالعه نون لام زير نل كالعه نل ميم نون زبر من كالعه نل من فا واو پیش فو كالعه نل منفو شين زير شي كالعه نل منفوش وقفا كالعهن المنفوش.